अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बड़ी ख़बर आ गई। तमाम ख़वातीन के लिए ये ख़बर है और हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से फ़ाइनल अनाउंसमेंट कर दी गई है। और यहाँ पर आपको ये भी बताते चले कि 10,500 रुपये की जो किस्त है वो अब तमाम ख़वातीन की जारी नहीं की जाएगी, बल्कि इसके मुतबादिल एक नए सिस्टम के तहत आप लोगों को जो पेमेंट है वो दी जाएगी। अगर आप भी ये चाहते हैं कि आपको 25,000 तक की इमदाद इस प्रोग्राम से मिले तो वीडियो को आपने एंड तक देख लेना है। मुकम्मल तफसीलात आप लोगों के साथ शेयर की जाएगी ताकि आप लोगों को मालूम हो सके हुकूमत की तरफ से अब जो नई पेमेंट है वो किस तरीके से जारी की जाएगी। अब बहुत सारी ख़वातीन की जो पेमेंट है वो हुकूमत ने बंद कर दी है। अब तमाम ख़वातीन को ये जो प्रोसेस आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ ये आपको पूरा करना होगा। अगर आप ये प्रोसेस पूरा नहीं करेंगे, आपने ये काम नहीं किया, तो आप यकीन जानिए कि आपकी पेमेंट नहीं आएगी। ना आपको बेसिक इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से पैसे मिलेंगे, ना आपको बच्चों को तालीमी वज़ाइफ मिलेंगे, और ना ही आपको नशो नुमा की जो पेमेंट है वो दी जाएगी। अगर आप ये वाला काम कर लेते हैं तो आपकी सारी की सारी जो पेमेंट्स है वो आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएगी। तो मुकम्मल तरीक़ेकार देखने के बाद आप लोगों ने इस पर अमल करना है और इंशाल्लाह हमें पूरी उम्मीद है कि आपने अगर इस पर अमल किया, आपने इस प्रोसेस को मुकम्मल देखा, तो आपको एक एक चीज़ जो है वो समझ में आएगी और आप लोगों को यहाँ पर यकीनी बात है कि पैसे भी मिलना शुरू हो जाएंगे। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, लेकिन इससे पहले गुजारिश करेंगे चैनल पर नए हैं तो लाजमी से सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके और हम आप लोगों के लिए बेहतरीन अपडेट्स लेकर हाजिर होते रहें। तो सबसे पहला काम यहाँ पर यह है कि हुकूमत ने अब बेसिक इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को अपडेट किया है और यहाँ पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हदायत पर और सदर पाकिस्तान आसिफ अली ज़रदारी की हदायत पर इस प्रोग्राम को अपडेट किया गया है। जैसा कि आप जानते हैं आसिफ अली ज़रदारी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं और उनकी जानिब से मुल्क भर में बेसिक इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को फ़ाल किया गया है। वैसे तो वज़ीर आज़म पाकिस्तान के अंदर जो काम है वो संभालते हैं, लेकिन आसिफ अली ज़रदारी उनकी जो पार्टी है उनके मंशूर के ऐन मुताबिक बेसिक इनकम सपोर्ट प्रोग्राम शुरू किया गया था, जिसको बाद में एहसास प्रोग्राम का नाम दिया गया। लेकिन उसके बाद अब दोबारा से इसको अपडेट किया गया है और इसमें तमाम ख़वातीन की एक मरतबा फिर से जो पेमेंट है वो बंद कर दी गई है। अब जिन लोगों की पुरानी जो किस्तें हैं वो तो सिर्फ मिल जाएगी, लेकिन जो नई किस्त है वो आप लोग नहीं ले सकेंगे। इसकी एक रीज़न है, अगर आप ये वाला प्रोसेस जो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा, ये जो आपने मरला है ना, ये आपने अगर पास कर लिया तो आप लोगों को यहाँ पर पैसे मिलना शुरू हो जाएंगे। अगर आपने ये वाला मरला पास ना किया तो फिर आप लोगों के लिए मुश्किल हो जाएगा। फिर आपको 2 साल तक बेसिक इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से पैसे नहीं मिलेंगे। तो आपने सोच समझ के ये काम करना है। अगर आप ये वाली मिस्टेक अभी करेंगे ना तो आपका कोई फ़ायदा नहीं होगा इस प्रोग्राम में शामिल होने का। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को एक गुड न्यूज़ भी दूंगा, हमेशा की तरह यहाँ पे आप लोगों के लिए अच्छी अपडेट भी लेकर आता हूँ और दूसरी जो अपडेट्स होती है वो भी शेयर करता हूँ। तो तमाम लोगों ने ये काम लाजमी करना है। हम आपको एक ज़बरदस्त फार्मूला देंगे जिसके तहत आप बेसिक इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में आहल हो जाएंगे। ये फार्मूला आप लोगों ने याद रखना है, ये आपके बहुत ज़्यादा काम आएगा। और जिन लोगों के भी ये काम आए तो उन्होंने कमेंट्स में भी बताना है कि ये जो आपने सर फार्मूला हमें बताया था, जो तरीका बताया था, ये बहुत कामयाब रहा है और इससे हमें फ़ायदा पहुँचा। और यही वजह है कि आज हमारे पास सबसे बड़ी अल्हम्दुलिल्लाह कम्युनिटी 5 लाख लोग हमारे सब्सक्राइबर हैं और उन ख़ानदानों को यहाँ पर हेल्प भी हो रही है, उन लोगों को यहाँ पर फ़ायदा हो रहा है। इसलिए हमारे पास ज़्यादा से ज़्यादा लोग आते हैं और हम उनसे कोई पैसे वगैरह नहीं लेते, कोई कुछ नहीं लेते। हम उनको बिल्कुल ऐसे ही अपडेट देते हैं, उनको तरीक़ाकार बताते हैं, उसके मुताबिक वो अमल करते हैं और उनको यहाँ पर ऑन स्किल से फ़ायदा होता है और फिर वो बेसिक इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में शामिल हो जाते हैं। तो यहाँ पर बेसिक इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के हवाले से सबसे बड़ी जो अपडेट है वो आ चुकी है। इस वक्त मुल्क भर में जितने भी गरीब ख़ानदान हैं, मज़दूर ख़ानदान हैं, मेहनत कश जो तबका है, उसके लिए हुकूमत की तरफ से अमली जो इक़दामात है वो किए जा रहे हैं। अगर आप भी ये चाहते हैं कि आपको बेसिक इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में शामिल किया जाए और आपको बेसिक इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से हेल्प की जाए तो ये वीडियो आपके लिए है। आपने ये वाला फार्मूला अपडेट लाजमी करना है। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि बेसिक इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से आने वाली जून की जो किस्त है उसको रोक दिया गया है। जून की जो किस्त है वो आपकी इसलिए बंद कर दी गई है कि अब जो नई अपडेट है वो आप लोगों को करवानी होगी, जो कि हुकूमत ने डायनामिक रजिस्ट्री है इसका भी कहा है और जो सर्वे वाले हैं वो हजरात भी सुन लें। अगर आपने पहले सर्वे करवाया भी है तो आपको अब दोबारा से जो सर्वे का कहा गया है कि आप सर्वे करवा लें। अगर आप सर्वे नहीं करवाते, चाहे आपको पैसे मिलते हैं, आपने बार बार पैसे लिए हैं, 3 साल तक आप लोगों ने पेमेंट ली, 1 साल तक आप लोगों ने पेमेंट ली, लेकिन आपने दोबारा से खुद को अपडेट नहीं करवाया तो आप लोगों का नंबर नहीं आएगा।
تو آپ لوگوں نے سب سے پہلا جو کام ہے وہ یہی کرنا ہے کہ آپ جو اپنا سروے ہے وہ کروائیں گے اور ڈائنامک رجسٹری آپ لوگوں کو کروانا ہوگی، اور اس کا جو فارمولہ ہے وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ یہ فارمولہ آپ لوگوں نے یاد رکھ لینا ہے۔ دیکھیں، بینظیر انکم سپورٹ پروگرام، اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے غربت کو مٹانا ہے پاکستان سے، اور جو لوگ انتہائی غریب ہیں، جن کا پی ایم ٹی سکور کم ہوتا ہے، ہم نے ان کو یہاں پر حاصل کرنا ہے۔ اب پی ایم ٹی سکور کیسے بنتا ہے، یہ ایک مین سوال ہے۔ میں آپ کو ایک سیکرٹ بتا دیتا ہوں، ایک بہت ہی امپورٹنٹ اپڈیٹ ہے یہ۔ دیکھیں، آپ کی فیملی بڑی ہوگی، آپ کا فائدہ ہوگا۔ آپ کی فیملی چھوٹی ہے، آپ کو شاید اس پروگرام میں نہ شامل کیا جائے۔ آپ نے اپنی جو فیملی ہے وہ بڑی لکھوانی ہے۔ کافی سارے لوگ یہ کرتے ہیں کہ ایک گھر ہوتا ہے اور اس میں 3-4 افراد اور بھی رہتے ہیں، لیکن وہ صرف اپنا اور بیوی کا اندراج کروا دیتے ہیں، بچوں کا اندراج نہیں کرواتے، ان کے بے فارم نہیں بنواتے۔ آپ کے ساتھ جو بزرگ افراد رہتے ہیں ان کے آپ نام نہیں لکھواتے۔ آپ کے ساتھ اور آپ کا جو عزیز رہتا ہے آپ اس کا نام نہیں ایڈ کرواتے، تو جس کی وجہ سے آپ کی فیملی جو ہے وہ چھوٹی سی ہوتی ہے۔ تو آپ نے سب سے پہلا کام ہی یہ کرنا ہے کہ آپ نے جو فیملی کے تمام جو ارکان ہیں ان کے CNIC بنوا لینے ہیں، بچوں کے آپ نے بی فارم بنوا لینے ہیں، جو آپ کے عزیز رہتا ہے ان کا بھی شناختی کارڈ ہو، سب کے کوائف آپ کے ساتھ ہوں۔ جب آپ کے پاس سب کے کوائف ہوں گے اور اس کے بعد آپ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے دفتر جائیں گے، اور وہاں جا کر آپ جب بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں ان کا اندراج کروائیں گے تو آپ کے ساتھ ایک بڑی فیملی ہوگی۔ اور حکومت کا یہ منصوبہ ہے، حکومت جو خاندان انتہائی غریب ہیں، غربت کی زندگی گزارے ہیں، بڑی بڑی فیملیز ہیں ان کی، تو ان کو یہاں پر سپورٹ کرتی ہے، اور ان کا غربت کا سکور جو ہے کم سے کم شو ہوگا۔ اگر آپ کی فیملی چھوٹی ہے تو آپ کا غربت کا سکور بڑھنے کے چانس زیادہ ہیں، اگر آپ کی فیملی بڑی ہے تو غربت کا جو چانس ہیں وہ بڑھنے کے زیادہ ہے۔ تو حکومت اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے جو غربت کا سکور ہے وہ طے کرتی ہے، جس کو ہم PMT کہتے ہیں۔ تو جو غربت کا سکور ہوگا اس کا جائزہ لیا جائے گا، اور اس کے عین مطابق حکومت پھر آپ لوگوں کو بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں PMT سکور بنا کے اہل کر دے گی۔ آپ لوگوں کو پھر 8171 کا جو میسیج ہے وہ آ جائے گا۔ پھر جن لوگوں کو 8171 کا میسیج موصول ہوگا ان کو تقریباً یہاں پہ اگر ہم اوس نکالیں نا سالانہ تو 25,000 روپے ملتے ہیں۔ وہ کس طریقے سے؟ نمبر 1، یہاں پہ آپ کو 10,500 روپے کی قسط ملتی ہے جو اپڈیٹ کی جائے گی، ہو سکتا ہے آپ کو 12 سے 13,000 روپے ملنا شروع ہو جائے۔ اس کے بعد بچوں کا جو وظیفہ ہے وہ علیحدہ سے آپ کو دیا جاتا ہے، راشن وغیرہ کی جو اسکیم آتی ہے وہ آپ کو علیحدہ سے ملتی ہے، پیٹرولیم مصنوعات پر جو حکومت کی اسکیم آتی ہے وہ آپ کو علیحدہ سے شامل کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ حکومت کی طرف سے جو یوٹیلٹی اسٹور پہ سبسڈی دی جا رہی ہے وہ علیحدہ ہے۔ اس کے علاوہ ماں اور بچے کی صحت سے متعلق بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں بینظیر نشو و نما پروگرام شامل کیا گیا ہے، اس میں تقریباً 17 سے 18,000 روپے کی علیحدہ سے امداد ملتی ہے۔ تو اس طرح سے آپ کو ایک بڑی ہیلپ یہاں پر دیکھنے کو ملتی ہے۔ تو آپ نے جو میں اپنے آپ کو پروسیس بتایا ہے، جو آپ کو طریقہ کار بتایا ہے، جو فارمولہ میں نے آج آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا ہے، آپ نے سب سے پہلے تو اس فارمولے پہ عمل کرنا ہے۔ اگر آپ نے اس فارمولے پہ عمل کیا تو انشاءاللہ آپ لوگ اہل ہوں گے، اور آپ لوگوں کو یہاں پر بہت زیادہ جو ہے فائدہ ہوگا، اور آپ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں شامل ہو جائیں گے۔ اور تمام خواتین سے گزارش ہے کہ ایک مرتبہ آپ لوگوں نے لازمی بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے دفتر جانا ہے، اور وہاں جا کر آپ نے سروے لازمی کروانا ہے۔ اگر آپ سروے نہیں کرواتے تو 30 جون 2024 کے بعد آپ کا جو پیسے ملنے کا سلسلہ ہے وہ ختم ہو جائے گا، پھر آپ لوگوں کو یہاں پر پیسے نہیں دیے جائیں گے۔ تو جو لوگ یہاں پر کامیاب ہوں تو ان سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہا کریں۔ آمین، شکریہ۔